अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, साउथ टुडे के न्यूज़ रूम से मैं हूं जमशेद इजवानी और मेरे साथ मौजूद हैं खालिद मसूद खान साहब, जो कॉलम निगार हैं, तज्जियाकार हैं। और आज हम जिस मौजू पे बात करेंगे वो है रिकॉर्ड टूटना। कौन कौन सा रिकॉर्ड टूट रहा है। मैं क्रिकेट की बिल्कुल बात नहीं कर रहा, मैं खेलों के किसी रिकॉर्ड की बात नहीं कर रहा, मैं बात कर रहा हूं आज डॉलर्स की, कि पाकिस्तान में जो रुपए की कदर है वो इतनी कम हो गई है कि पाकिस्तान की तारीख में सबसे ज़्यादा महंगा डॉलर का रेट हो गया है। और इसके साथ साथ जो दूसरा रिकॉर्ड टूटा है, पेट्रोल की जो कीमत है वो तारीख में सबसे ज़्यादा है इस वक्त पाकिस्तान में। तो ये जो रिकॉर्ड्स टूट रहे हैं इस पे हम आज बात करेंगे कि आम आदमी किधर जाए, क्या करे, और हुकूमत से जो तवक्कुआत हैं वो आम आदमी की तो पूरी नहीं हो रही, तो फिर रास्ता क्या है। खालिद मसूद खान साहब, रिकॉर्ड पे रिकॉर्ड टूट रहे हैं, डॉलर की कीमत 170 पैसे बढ़ गई, पेट्रोल की कीमत 127 रुपए से फी लीटर बढ़ गई, क्या हो रहा है? वो आपने वो जो फ्रेंच की जो प्रिडिक्शन है वो पढ़ी है ना जी, वो कह रहे 2022 में जो डॉलर का वन- रेट होगा ये 180 रुपया होगा 180 रुपए औसतन। औसतन। आगे भी जा सकता है ऊपर नीचे, लेकिन एवरेज यही रहेगा। एवरेज ये होगी। मतलब 10 रुपया और अभी आप वो एक पुराना शेर है ना कि इब्तिदाए इश्क खैर होता है क्या, आगे आगे देखिए होता है क्या। तो अभी आप कह रहे थे कि ये कोई स्पोर्ट्स का रिकॉर्ड नहीं है। मैं आपको स्पोर्ट्स का बड़ा मज़ेदार एक रिकॉर्ड याद दिलवाऊँ। एक यूगोस्लावियन था वेट लिफ्टर, नईम सुलेमानोग्लू। वो टर्किश ओरिजिन का था। तो उसने फिर वन फाइन मॉर्निंग से सोचा कि मैं अपने जो आबाई मेरा एक जो वतन है टर्की में, टर्की चला जाऊँ। जब वो टर्की जाने लगा तो यार यूगोस्लाविया में मार्शल टीटो की हुकूमत थी, बड़ा सख्त किस्म का कम्युनिज़म था। तो उन्होंने उसको जाने दिए से इनकार कर दिया। वो खैर कहीं किसी दूसरे मुल्क गया था, वहाँ से वो टर्की चला गया। एक लॉ है कि आप ओलंपिक्स में अगर कंट्री चेंज करते हैं तो या वो कंट्री आपको इजाज़त देगा या आपको 4 साल या इतने को बाहर है कि उसके बाद आप करते हैं। खैर टर्की वालों ने कुछ पैसे दिए, कुछ सेटलमेंट हो गई, तो नईम सुलेमानोग्लू टर्की की तरफ से ओलंपिक। तो मैं पढ़ा था कि नईम सुलेमानोग्लू ने कोई तकरीबन को 40 के करीब जो थे रिकॉर्ड ब्रेक किए वेट लिफ्टिंग में। छोटा सा कद था, छोटा स्ट्रक्चर, तो उसको पॉकेट हरकुलिस का नाम दिया गया था। तो मैंने कहा यार एक बंदा 40 रिकॉर्ड कैसे तोड़ सकता है। तो मैंने जब गया तो पता लगा उसने 39 रिकॉर्ड अपने ही तोड़े हुए थे कि बड़े रिकॉर्ड कायम करता था फिर खुद ही तोड़ता था। तो ये जो डॉलर रिकॉर्ड जो रुपीज़ में जो हम तोड़ रहे हैं ये हम ही हैं जो अपना रोज़ रिकॉर्ड, मतलब ये अब आज जो है तारीख के जो हम कह रहे हैं कि बुलंद तरीन मुकाम पे डॉलर जो है पहुंच गया है। ये पिछले 3 साल से अपने रिकॉर्ड खुद ही तोड़ रहा है डॉलर और रुपीज़ में, खुद ही आगे जा रहा है। अच्छा, लेकिन मुझे सिर्फ एक समझ नहीं आती जमशेद, ये जब डॉलर 120 से जंप लगा के तो तकरीबन ये 154 पे चला गया था एकदम, और वज़ीर आज़म ने कहा मुझे तो अखबार पढ़ के पता चला है। तो उस वक्त बड़ा अजीब व गरीब प्रोपेगेंडा ये हुआ कि दरअसल जी इसहाक डार साहब ने इसको मसनूई तरीके से रोक रखा था। यार मुझे अब ईमानदारी की बात है, ये जो मौजूदा हुकूमत की जो है ना कारकर्दगी, इससे बड़े सवालात उठते हैं। मतलब बुज़दार साहब की कारकर्दगी देखें तो शहबाज शरीफ पे प्यार आना शुरू हो जाता है। ये मतलब मैं ये शहबाज शरीफ, मैं उसको आइडियल नहीं कह रहा, खुदा न खास्ता बड़े प्रॉब्लम होंगे, बहुत मसाइल होंगे, लेकिन गवर्नेंस की वजह से जब हम देखते हैं बुज़दार साहब की कारकर्दगी तो हमें शहबाज शरीफ से बाकायदा मतलब मोहब्बत सी होने लगती है। एक दफ़ा फिर तो जिनको है उनको तो अभी है, वो एक दफ़ा फिर नहीं है, उनकी चल रही है अभी। अच्छा, दूसरी बात, अब जब इसहाक डार के बारे में बड़ा था कि इसहाक डार ने जाली तरीके से डॉलर को रोक रखा था, ये कर रखा। अच्छा, जब डॉलर की कीमत, अब मज़े की बात ये जब कम करती है ना कोई भी हुकूमत रुपए, तो वो कहते हैं इससे जी एक्सपोर्ट बढ़ेगी, तो इससे जी मुल्क को बड़ा फ़ायदा होगा। तो मैंने उसको भी कहा था भाई डॉलर 1000 रुपये का कर दें एक ही बार ताकि रिकॉर्ड तोड़े कोई। अच्छा, लेकिन हुआ ये कि इस मुल्क में जब भी रुपए की कीमत डिवैल्यू हुई है और डॉलर की कीमत बढ़ी है, कोई एक्सपोर्ट पर इफ़ेक्ट नहीं पड़ा। अगर है भी तो वो इतना मामूली, बल्कि मैं कहता हूँ नेगेटिव है कि उसके जो इंपोर्ट में जो हमें महंगाई जो मुल्क को सामना करना पड़ा है आम आदमी को, उसमें उसके सामने जो कोई हैसियत नहीं रह जाती डॉलर कम करने से जो हमें फ़वायद हुए हैं।
تو مجھے آتا ہے کہ اب اسحاق ڈار جو ایک مطلب جگلر لگتا تھا اس وقت، شاید کوئی اس نے کوئی بڑا فراڈ کیا ہوا تھا، اب وہ اچھا لگنے لگ پڑا ہے کہ حفیظ شیخ کی اور اس کے بعد اب یہ شوکت ترین کی جو کارکردگی ہے ڈالر کے معاملے میں، لگتا تھا کہ اسحاق ڈار صاحب کوئی اتنے بڑے مطلب مافیا ہیں ڈالر مارکیٹ پہ کہ انہوں نے ڈالر کو باندھ رکھا تھا، اور جو ہی وہ گئے ہیں ڈالر بے قابو ہو گیا ہے اور وہ مطلب چپڑے ٹھڈے مارتا ہوا گزر رہا ہے، ادھر سے حفیظ شیخ کو سڑا کے رکھ دیا، ادھر شوکت ترین صاحب کو کچھ سمجھ نہیں آ رہی کیا کیا جائے، کچھ سمجھ نہیں آ رہی۔ اور ریکارڈ کی بات آپ یہ چھوڑیں، صرف ڈالر میں ریکارڈ نہیں قائم ہوا، آٹا بھی اس وقت ریکارڈ قیمت پہ ہے، چینی بھی 110 کراس کر گئی ہوئی ہے، چینی بھی ریکارڈ قیمت پہ ہے، گھی 350 کو کراس کر گیا ہے آئل، وہ بھی ریکارڈ قیمت پہ ہے، اور پیٹرول بھی آپ کے سامنے ہے ریکارڈ قیمت پہ ہے۔ اب یہ اپنے ریکارڈ خود توڑیں گے، نعیم سلیمان اوغلو کی طرح، ہم کہیں گے جی روز یہ ہر چوتھے دن اب یہی آئے گا کہ ریکارڈ توڑ، ریکارڈ کس کا؟ اپنے ریکارڈ توڑ رہے ہیں، توڑتے رہیں گے۔ باقی رہ گئی عوام کی کمر ٹوٹ چکی ہے اس ریکارڈ توڑنے سے، کسی بندے کو کوئی احساس نہیں ہے، جنہوں نے کریڈٹ کارڈ سے پیمنٹ کرنی ہوتی ہے ان کو پتہ ہی نہیں لگتا کہ چیز کا ریٹ کیا ہے، دنیا کہاں جا رہی ہے، غریب آدمی کس طرح گزارا کر رہا ہے۔ تنخواہ مطلب آپ یہ دیکھ رہے 16 17 18 ہزار روپے جو تنخواہ ہے ایک عام ورکر کی، اس کا کیا حال ہے، کسی کو کوئی فکر نہیں، مطلب کہہ رہے ہیں کہ گھبرانا نہیں ہے۔ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ جو ابھی گھبرانا نہیں ہے والی بات آپ جو کر رہے ہیں، قصور انہی کا ہے جو کہہ رہے ہیں کہ گھبرانا نہیں ہے؟ دیکھیں میری بات سنیں، یہ جو چیزیں ہیں نا، اس کو اب اس سبق کو تو چیپٹر کو 3 سال بعد کم از کم کلوز ہونا چاہیے کہ یہ جو پچھلوں کے جو بھگتان بھگت رہے ہیں، وہ تو 120 پہ ڈالر چھوڑ کے گئے تھے، 170 پہ جو ڈالر ہو گیا ہے، اب یہ کب تک اس ڈھنڈورے کو پیٹا جائے گا، کب تک یہ تیل بیچا مطلب یہ کہ اب عوام ان کی بات سننے کو تیار نہیں ہے حکومت کی، کہ الزام آپ پیچھے دھر دیں، پچھلی حکومتوں پہ دھر دیں اور پچھلے حکمرانوں پہ دھر دیں۔ دیکھیں ابھی وہ میں پڑھ رہا تھا ایک جگہ پہ کہ مودی اب امریکہ کا دورہ کر کے آیا نا، انڈیا میں پاکستان سے زیادہ کرپشن ہے، اس نے باہر کرپشن کا رولا نہیں مچایا، اس نے جا کے انڈیا کا کوئی سافٹ امیج ایک پیش کرنے کی کوشش کی۔ ویسے آپس کی بات ہے، مودی صاحب کے تو خود ابھی موسٹ ریسنٹ کرپشن کا الزام لگا جب وہ ایک بندرگاہ پر جو ہیروئن پکڑی گئی ہے اربوں روپے کی، بلینز کی، کیا بات کرنی تھی یار، آپس کی بات۔ دیکھیں وہ پہلے بھی گئے ہیں نا، تو وہ جب آپ کہتے ہیں نا کس ملک میں مطلب آپ کے کہنے کا مطلب یہ ہے کہ آپ کے کہنے کا مطلب یہ ہے کہ کرپشن کی بات کو چھوڑیں، آپ یہ بتائیں آپ کیا ڈیلیور کر رہے ہیں؟ یہ دیکھیں دو چیزیں ہیں، پہلی بات تو یہ ہے کہ آپ اب یہ کہانی بند کریں کہ فلاں کیا کرپشن کر گیا، آپ یہ بتائیں آپ نے کرپشن کتنی کم کی ہے۔ اگر کرپشن کے خلاف آپ کا کوئی کریک ڈاؤن ہے نا، تو کہتے ہیں ڈونٹ کرائی آن سپلٹ ملک، گرے ہوئے دودھ پہ رونے کا کوئی فائدہ نہیں، جو آپ کا دودھ ہے آپ اس کو بچانے کی کوشش کریں۔ 12 ارب روپے ڈیلی کی کہتے ہیں کرپشن ہو رہی ہے سر، بچی نظر آ رہی ہے کہیں کہ 12 ارب پاکستان کو بچ رہے ہو ڈیلی؟ نظر آ رہا ہے؟ اسحاق ڈار فراڈیا تھا، وہ ڈالر کو نہیں وہ کہتے ہیں، اور اس کو ڈالر کو جو باندھ کے بیٹھا ہوا تھا، اچھا جی ڈالر اب اپنی اصل ریٹ پہ آ گیا جی، اس کا ریٹ 150 ہونا چاہیے تھا، 150 سے ریٹ ہونا تھا، 170 کیسے ہو رہا ہے؟ 180 پہ کیوں جائے گا؟ 180 پہ جانے پہ جو پریڈکشن ہو رہی ہے کیوں ہو رہی ہے؟ یہ مجھے ایک عام آدمی کو اس چیز سے کوئی دلچسپی نہیں ہے کہ 3 سال پہلے کیا ہوا ہے، وہ یہ کہہ رہے ہیں میرا آج کا دن کیسے گزرے گا۔ حکومت کو ڈیلیور کرنے کے لیے لوگ لاتے ہیں، اپنے مسائل کے حل کے لیے لاتے ہیں، اس لیے نہیں کہ وہ بیٹھ کے یہ کہ جی 4 سال پہلے جو موٹر وے بنی تھی اس پہ یہ کرپشن ہوئی تھی۔ یار بی آر ٹی کا آپ آڈٹ نہیں کروا رہے جو پشاور میں بنی ہے، 3 سال پرانی کیس لے کے آپ آج حکومت کو بہت تنقید کا نشانہ بنا رہے ہیں، کیوں؟ عام آدمی کی زندگی جتنی مشکل میں ہے جمشید، اس کا آپ کو اندازہ نہیں ہے۔ آپ خریداری گھر کی خود کرتے ہیں؟ اچھا، آپ کے خیال میں عام آدمی نہیں ہوں؟ تو عام آدمی تھوڑے سے ڈیفرنٹ۔ مہربانی کر دیں سر، ایسے تو نہ کریں، میں ہی اس موضوع کو لے کے آیا ہوں، میں نے یہ انتخاب کیا ہے کہ عام آدمی کن مسائل کا سے دوچار ہے، میں بھی پیٹرول ڈلواتا ہوں، مجھے بھی تنخواہ ملتی ہے، میں بھی اس کے حساب ایمانداری کی آپ کو بتاؤں، میں ماچس سے لے کر تو گوشت تک، سبزی سے لے کے گروسری تک خود خریدتا ہوں۔ مجھے خود اندازہ ہے کہ میرا جو بل ہے وہ 4 سال پہلے کتنا تھا، 5 سال پہلے کتنا منتھلی بنتا تھا، 3 سال پہلے کیا تھا، 2 سال پہلے کیا تھا، آج کیا ہے۔ یقین کریں
जो मेरी ट्रॉली है ना उसकी जो वॉल्यूम है वो कम होता जा रहा है। उसकी उसकी बुनियादी वजह ये है कि ज़ाहिर है मेरे घर के अफराद कम होते जा रहे हैं ना, तो मेरी वो कम हो रही है। लेकिन ये जिस कहते हैं ना कि उसको माकूस एक इफेक्ट होता है ना कि चीज़ें कम हो रही हैं, प्राइस बढ़ रही है, तरक्की हो रही है लेकिन माकूस। अच्छा, तरक्की माकूस। मेरी जो ट्रॉली है उसके अंदर जो चीज़ों की तादाद, उसका जो वॉल्यूम है वो कम हो रहा है। खान साहब, आप जो बात कर रहे हैं तरक्की हो रही है लेकिन तरक्की ये माकूस हो रही है जी, क्रेडिट तो देना भी इस तरक्की माकूस का इस हुकूमत को। जी हाँ, ये बात सही है। देखिए, मैं पॉजिटिव आदमी हूँ तो मैं तो तरक्की माकूस का दे दूंगा, लेकिन ये मेरी जेब इसकी दाद नहीं देती। देखिए, मेरी जो ट्रॉली थी, मैं बता रहा था कि उसके अंदर जो आइटम्स, नंबर ऑफ़ आइटम्स कम हो गए हैं। मैं जो ट्रॉली उसमें लेके आता हूँ उसका वॉल्यूम कम हो गया है। अच्छा, अब उसमें अगर वॉल्यूम कम होने से भी मेरा खर्चा वही रहे तो मैं कहूँगा कि यार महंगाई है लेकिन शायद उतनी नहीं। लेकिन अब सूरत ये है कि जो उसकी वॉल्यूम, नंबर ऑफ़ आइटम्स वो कम होते जा रहे हैं लेकिन बिल बढ़ता जा रहा है। मतलब जो चीज़ें मैं ट्राली भर के फ़र्क 7,000 की लेता था, अब आधी ट्राली 10,000 की आती है, 12,000 की आती है। आम आदमी का क्या बनेगा? देखिए, आम आदमी की, देखें आप आटे को, तेल को, चीनी को, इसको तो आम आदमी ज़िंदगी से नहीं निकाल सकते। इसका क्या अल्टरनेट है? देखिए, टमाटर 200 रुपये किलो होते हैं ना, तो हुक्मरान फरमा देते हैं टमाटर ना डालें जी, इसमें आप दही डाल दें। अच्छा, आटा महंगा हो गया, क्या करें? चीनी महंगी हो गई है, क्या कसूर आलमी जो मुआशी सूरत हाल है उससे जुड़ी हुई है, यार छोड़ो यार, या मकामी गवर्नेंस का कोई इशू है? बस मेरी एक आप जुमला, क्या एक जुमले में बताएं क्या? मकामी इशू है। महंगाई कंट्रोल नहीं हो रही, मिडल मैन चोर बाजारी पे उतरा हुआ है। मैं आपको बताऊं, छोटी सी मिसाल, गवर्नेंस का इशू है। गवर्नेंस का इशू है। देखिए, मैं छोटी सी मिसाल दूं। एक हुकूमत जो आई ही गवर्नेंस की बेहतरी के नारे पे है, तब्दीली के नारे पे है, आप उसे कह रहे हैं कि गवर्नेंस का इशू है? देखें, एक्सपेक्टेशन उसी से ज्यादा होती है जो ज्यादा नारे मारता है। अच्छा, इस हुकूमत ने नारे मारे? नारों की बुनियाद पे आई है। पीटीआई ने नारों की बुनियाद नारे पे की बुनियाद पे, जुबान की बुनियाद पे आए हैं, तकरीर की बुनियाद पे आए हैं, अमल, टोपी ड्रामे की बुनियाद पे आए हैं। अमल आपके सामने है। आप मायूस हैं? देखिए, मायूस तो मैं उस वक्त तक नहीं हूँ जब तक वो कहते हैं अभी तक मायूस हैं? कारकर्दगी से मायूस हूँ। 3 साल बड़े होते हैं जमशेद साहब, 3 साल बहुत ज्यादा। इसे आपको अब शहबाज शरीफ पे प्यार आने लग गया है, इसाक डार से मोहब्बत होने लग गई है? देखिए, 5 साल टोटल होते हैं। 5 साल में से 3 साल गुजर जाना, दिस मीन्स 60%। सर, अगर अच्छा देखें, एक होता है चीज़ डिक्लाइन पे जा रही है ना, आप उसको स्पीड रोकते हैं, फिर उसको एक जगह पे स्टे करवा लेते हैं, रोक लेते हैं। रोकने से अंदाज़ा होता है कि यार कम अज़ कम खराबी रुक गई है। पहली बात तो खराबी रुकी नहीं, चीज़ों में जो नीचे आने की उसकी स्पीड है वो स्पीड अप हो रही है, चीज़ें स्पीड बढ़ रही है। सर, मसला हुकूमत की क़यादत करने वाले वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब में लग रहा है, क़यादत का सही तरीके से लीड करने में आपको लग रहा है, या उनकी जो टीम है वो डिलीवर नहीं कर रही? प्रॉब्लम कहाँ है? देखें, ख़राब टीम का जो जिम्मेदार है कायद है। टीम आपने सेलेक्ट की है ना, टीम आपको किसी और ने सेलेक्ट नहीं करके दी। अगर आपको टीम सेलेक्ट करनी नहीं आती, आप पिछले 22 साल जो बढ़ के मारते रहे, क्या करते रहे? और अगर कहीं इमरान खान साहब ने भी कभी कह दिया कि टीम मुझे मेरी मर्जी की नहीं मिली थी, तो वैसे आपस की बात है, ये वज़ीर आज़म को कहना जचता नहीं है, ये अपोजिशन की गुफ्तगू है। अगर वो कभी कह दें तो फिर आप क्या करेंगे? पंजाबी में एक कहावत है कि मुंह पर झूठ बोलने वाले का और दरिया के पार खड़े होकर गाली देने वाले का आप कुछ नहीं कर सकते। फिर आपने बड़ी महज़्ज़ब अंदाज में ये सारी ट्रांसलेशन मैंने कर दी, मैं समझ गया हूँ। मैंने आपसे वैसे भी सुना हुआ है कि आप जो आपने बड़ा सेंसर का ख्याल रखा है। जी जी जी। आखिरी बात, कोई हल है? देखिए मेरी बात सुने जमशेद, मैं पेट्रोल की बात नहीं कर रहा, आलमी मंडी में है चीज़ें, लेकिन मुझे दुख होता है जब ये जो बंदे जिनको कोई पता नहीं, गरीब आदमी कैसे गुजारा कर रहा है। ये बड़े पुरानी बात है, निश्तर में एक कोई फंक्शन था तो मैं वहाँ पे था, तो जनरल खालिद मकबूल साहब गवर्नर थे, आए हुए थे, तो उन्होंने मुझे कहा कि मेरा कालम के हवाले से कि वो आपने पेट्रोल का लिखा है तो पेट्रोल महंगा ही है। वो खालिद साहब, आपको नहीं पता कि इस वक्त बरतानिया में पेट्रोल क्या है रेट, अमेरिका में रेट क्या है, हमारा रेट कम है। मैंने कहा हम महंगाई को जब रोकते हैं ना
تو ایپل ٹو ایپل چیزوں کو دیکھنا چاہیے. دیکھیں اس وقت میں ایک مثال دوں, مجھے اب یاد نہیں چیزیں, اس وقت یہ تھا کہ جی پیٹرول تھا, میں راؤنڈ فگر کر رہا ہوں نا, کہ ہمارے ہاں پیٹرول تھا جی 100 روپے کا, اور برطانیہ میں اس میں پیٹرول تھا 150 روپے کا لیٹر. تو وہ کہہ رہے تھے دیکھیں ابھی ہمارا پیٹرول پاکستان میں سستا ہے. میں کہ چیزیں سستی یا مہنگی اس کی اپیرنٹ فگر میں نہیں ہوتی, یہ ڈپینڈ کرتے ہیں آپ کی قوت خرید پر. پاکستان میں نے کہا اس پیٹرول پمپ پہ, میں نے کہا پیٹرول کی بات کرتے ہیں, پیٹرول پمپ سے ہی شروع کرتے ہیں. میں نے کہا جس پیٹرول پمپ پہ لڑکا کام کرتا ہے اس کو, پرانی بات ہے, میں نے کہا جی اس کو سے فار ایگزامپل 9,000 روپے تنخواہ ملتی ہے. 9,000 سے مراد ہو گئی 300 روپیہ ڈیلی, 300 روپے ڈیلی ہو گئی. اگر اس کا مطلب ہے وہ سارا دن کام کرے تو وہ 3 لیٹر پیٹرول خرید سکتا ہے 100 روپے لیٹر کے حساب سے. برطانیہ میں اس وقت کوئی 10 پاؤنڈ فی گھنٹہ تھا جو ویج ریٹ. 10 نہ چلے 8 لگا لیں, میں اس کو تھوڑا سا کنزرویٹو چلا جاتا ہوں, 8. اب 8 کر رہے ہیں آپ جو گھنٹے کام, تو 64 پاؤنڈ وہ لے رہا ہے. ڈالر تھا, پاؤنڈ تھا 100 کوئی 25-30 کا روپے کا. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ تقریباً وہ جو اس وقت پیٹرول پمپ پہ جو لڑکا کام کر رہا ہے وہ 60 لیٹر کے قریب پیٹرول اپنی ڈیلی خرید سکتا ہے. ادھر 3 لیٹر خرید سکتا ہے, وہ 60 لیٹر خرید سکتا ہے. مہنگائی کہاں ہے؟ مہنگائی ایک ریلیٹیو ٹرم ہے. مہنگائی کو آپ جسٹ جو فگرز آپ کو نظر آ رہی ہیں آپ اس سے نہیں ریلیٹ کرتے. مہنگائی آپ کی قوت خرید پہ ہے. آپ چیز خرید سکتے ہیں, مطلب پاکستان میں جب انگور 100 روپے کا کلو تھا, وہ ہمارے ایک دوست انگلینڈ سے آیا, وہ ڈیم چیپ, 1 پاؤنڈ کے 1.5 کلو آتے ہیں جو انگور ہیں. یار ہمیں 100 روپیہ پڑتا ہے, ان کو 60 پینس کا پڑ رہا ہے. دیکھیں فرق ہے. آپ کی قوت خرید آپ کو مہنگا یا سستا چیزوں کو ڈکلیئر کرتی ہے. صحیح. حالت یہ ہے کہ بےروزگاری بڑھ رہی ہے, جو لوگوں کی آمدنی ہے. دیکھیں یہ بھی ایک عجیب غریب فنامنا ہے کہ ہمارے ہاں فی کس آمدنی آپ بظاہر دیکھیں وہ بڑھ رہی ہے, لیکن جمشید جو آپ کا پاورٹی لیول ہے وہ بھی اوپر جا رہا ہے, اس سے زیادہ ڈبل ٹرپل اوپر جا رہا ہے. اچھا اس کا مطلب یہ کہاں جا رہے ہیں پیسے؟ پیسے یہ جا رہے ہیں کہ جو 8-10% لوگ ہیں ان کی آمدنی میں اتنا زیادہ اضافہ ہو رہا ہے کہ وہ باقی جو 90% جو ڈپریسڈ ہیں عوام, وہ اس کو بھی کمپنسیٹ کر دیتی ہے. بظاہر لگتا ہے, اب دیکھیں آپ 1 پاؤں رکھتے ہیں 100 ڈگری پہ گرم توے پہ, 1 رکھ لیں 0 پہ برف پہ. اکنامکس کی روح سے آپ 50 ڈگری کے ایوریج ٹمپریچر پہ کمفرٹیبل کھڑے ہیں, لیکن یہ کمفرٹیبل نہیں ہے. 1 100 پہ پاؤں, 1 آپ کا 0 پہ ہے. ایوریج 50 آپ کو بتا رہا ہے, جو اسٹیٹسٹک جو ہے وہ مین میڈین بورڈ نکالتے ہیں وہ آپ کو بتا رہا ہے 50 ڈگری ایوریج. تو ہم ایوریج اس طرح سے ملک میں نکال رہے ہیں کہ جو ہے فی کس آمدنی میں اضافہ ہو رہا ہے. فی کس آمدنی میں جن میں اضافہ ہو رہا ہے ان کو آمدنی گننے کی فرصت نہیں ہے, لیکن مقابلے میں جو 90% عوام ہے, 80% عوام ہے, جو ان کی آمدنی, جو ان کی قوت خرید میں کمی ہو رہی ہے, اس کا آپ کو اندازہ نہیں. سوال میرا پھر وہی ہے, یہ چیزیں کم ہوں گی, یہ حکومت کم کرنے میں کامیاب ہو جائے گی یا نہیں؟ دیکھیں وہ پوت کے پاؤں پالنے میں پہچانے جاتے ہیں. لگ نہیں رہا. بہت شکریہ خالد مسعود صاحب, آپ نے ہمیں آج جوائن کیا اور پیٹرول کی قیمت اور ڈالر کی قیمت کے حوالے سے جو ریکارڈ ٹوٹے ہیں اس سے بات کی ہے, اور لگ یہ رہا ہے کہ فوری طور پہ یہ قیمت شاید واپس نہ آ سکے اور عوام کی مشکلات میں اور اضافہ ہوتا چلا جائے گا. تو یہ ایک مشکل وقت ہے عوام کے لیے بھی, اور اس کا جو خمیازہ ہے حکومت کو اپنی مقبولیت کھونے سے بھگتنا پڑ سکتا ہے. اس کے ساتھ ہی مجھے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.